बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़याज़ महमूद और आप देख रहे हैं फ़याज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज सुबह एक बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया। सवात का इलाका मंगोरा है, वहाँ का जो एक मेन जो चौक है, वहाँ पर एक बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिसकी तस्वीर वायरल हो रही है और वो दिल जो है वो मुँह को आता है। वो जब मैं तस्वीर देखता हूँ तो तकलीफ़ होती है कि हमारे माशरे में इंसानियत नाम की कोई चीज़ नहीं रही, वरना कोई ऐसा भी करता है कि मासूम के सामने अपनी ही बीवी को कत्ल कर दे। ये बड़ा अफसोसनाक वाक़या आज सवात में पेश आया है, जहाँ पे एक तस्वीर वायरल हो रही है और उसमें देखा जा सकता है कि एक माँ को, एक ख़ातून को, एक हव्वा की बेटी को, एक पाकिस्तान की बेटी को उस वक्त कत्ल कर दिया गया जब वो काम काज के सिलसिले में जा रही थी। अपना और अपने बच्चे का पेट पालने के लिए वो घरों में काम करती थी। उसका अपने शौहर अख्तर अली के साथ तनाज़ा चल रहा था और ये भी बताया जा रहा है कि उसके हवाले से उसका जो खुला का केस भी कोर्ट में पेंडिंग था। तो अख्तर अली ने सुबह मौका पाकर उसको सरे बाज़ार गोली मारकर कत्ल कर दिया और जिसके बाद बच्चा माँ के सीने पर बैठकर ज़ारों कतार चिल्लाता रहा, रोता रहा, चीखता रहा और अपनी माँ को उठाने की कोशिशें करता रहा। लेकिन वो बच्चा मासूम ये नहीं जानता था कि उसकी माँ हमेशा हमेशा के लिए उसे छोड़कर जा चुकी है। ऐसे में दरिंदों से इतना ही कहूँगा, एक ख़ातून की जान लेकर क्या आपने सुकून हासिल कर लोगे? अपनी अना को कितनी तस्कीन कब तक पहुँचा लोगे? वो तो वापस नहीं आएगी। लेकिन इसमें अब रियासत पाकिस्तान की भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। रियासत पाकिस्तान के वो तमाम बड़े जो इनके इख्तियार में हैं, जो अरबाब इख्तियार हैं, उन्होंने इस बच्चे को इंसाफ देना है। माँ उसकी वापस नहीं आ सकती, उसके दुख, उसके जो दर्द हैं वो तो शायद अब कभी कम नहीं हो सकते, लेकिन उसको आप इतना इत्मीनान ज़रूर दे सकते हैं कि उस शख्स को कड़ी से कड़ी सज़ा दीजिए ताकि उसको इतनी ज़रूर तस्कीन मिले कि रियासत पाकिस्तान उसके साथ खड़ी हुई थी। और अगर रियासत पाकिस्तान इस बच्चे को इंसाफ नहीं देती या देने में नाकाम होती या किसी भी वजह से इंसाफ नहीं दे पाती, तो याद रखिए रोज़े क़यामत भी एक अदालत लगेगी और उस अदालत में ये ख़ातून जो है आप सब पर अपना चार्ज फ्रेम करेगी, आप सब पर फ़र्द जुर्म आयद करेगी और आप सब उस अदालत में एक कटहरे में खड़े होंगे जहाँ पे आपको हिसाब देना होगा कि पहले आपने इसकी हिफाजत को यकीनी क्यों नहीं बनाया और उसके बाद जुर्म हो गया तो आपने उसके कातिल को सज़ा क्यों नहीं दी। इत्तलात ये है, बताया ही जा रहा है कि मुलज़िम को गिरफ़्तार कर लिया है। अच्छे की उम्मीद रखनी चाहिए कि इस बच्चे को इंसाफ मिलेगा और ये जुल्म जो बर्बरियत हुई है उसको उसकी सज़ा ज़रूर मिलेगी। नाज़रीन, इस पे बात करते हैं और आगे बढ़ते हैं उस वाक़े की तरफ जो हमारी सोसाइटी का एक और घनौना चेहरा सामने आया है। कराची जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, जिसमें करोड़ों की आबादी है, उसकी तारीख़ का सबसे बदतरीन जो है वो गंदा तरीन स्कैंडल सामने आया है और वो स्कैंडल उस शख्स का है जिसने लोगों को, बच्चों को तालीम देनी थी, जो बच्चों की तालीम का इंतज़ाम कर रहा था। वो तालीम तो ना दे पाया लेकिन वहाँ पर असमतें, इज़्ज़तें ज़रूर लूटता रहा। सिर्फ इज़्ज़तें ही नहीं लूटता रहा बल्कि वो वो इज़्ज़तें नहीं लूटता रहा बल्कि इनके साथ वो घनौना खेल भी खेलता रहा और वीडियोस भी बनाता रहा। बहरहाल वो अपने अंजाम को पहुँचा। तफसीलात मैं आपके सामने रख देता हूँ, ये वाक़या क्या है और क्या पेश आया। ये जी ख़वातीन के साथ मुबैना ज़्यादती करने वाले जो प्रिंसिपल हैं उसकी जो वीडियोज़ हैं वो बरामद हुई हैं। तकरीबन 25 वीडियो बरामद हुई हैं और पुलिस ने ये बताया है कि जो मुतासरा ख़वातीन हैं उनकी तादाद जो है वो 45 तक पहुँच चुकी है। ये जो है और जिसमें भी बताया ये जाता है कि ये ज़्यादातर जो अपनी जिनसी हवस का निशाना टीचिंग स्टाफ को बनाता था, उनको जॉब्स ऑफ़र करता था और उसके बाद उनके साथ ये खेल खेलता था। अब सोचिए, जो ख़वातीन है, ज़ाहिर है जो अच्छी फैमिली, तगड़ी स्ट्रॉन्ग जिनका फैमिली होती है, तो ज़ाहिर है वो जॉब के लिए शौक़ से जॉब करती हैं, तो वो अपने आप को इस्तेमाल नहीं होने देती। और जब आप इस तरह का किसी के साथ घनौना खेल खेल रहे होते हैं तो आप सोचिए वो कितनी मजबूर होगी कि उसने जॉब हासिल करनी ही करनी है, तो उसके लिए वो कीमत क्या अदा कर रही है। तो बहरहाल ये जो मुलज़िम को पकड़ा गया है, जिसमें
ملزم کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ ملزم جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ جی یہ ٹیچنگ سٹاف نہیں ہے بلکہ جن کے ساتھ میرا ریلیشن تھا ان کے ساتھ ہے، یہاں تک وہ اعتراف ضرور کر رہا ہے۔ وہ کیا کرتا تھا، جو ایس ایس پی ملیر ہیں وہ کہتے ہیں جو خواتین انٹرویو دینے آتی تھی جاب کے لیے ان کو یہ ٹریپ کرتا تھا۔ کیس میں مزید ابھی گرفتاریاں کرنی ہیں اور انکشافات بھی متوقع ہیں۔ موبائل فون سے مبینہ طور پہ جی اس کے 25 ویڈیوز جو ہیں وہ برآمد ہوئی ہیں، اور 25 ویڈیوز 4 خواتین کی ہیں، باقی اب سوچئے کہ کتنی ہوں گی جو الگ وقتوں میں بنائی گئی ہیں۔ یہ ہائی پروفائل کیس کیونکہ بن چکا ہے، اور اس میں یہ کیا کرتا تھا، ان کی ویڈیوز بناتا تھا، ان کو بلیک میل کرتا تھا، اور اس میں اور بھی 3 ملزمان ملوث ہیں، جس میں کہا جا رہا ہے کہ ملزم ایک کا نام علی ہے، کاشف ہے اور شکیل، یہ اپنے ٹھکانوں پر بھی موجود نہیں تھے، وہاں سے فرار ہو گئے، ان کے پاس کیمروں تک رسائی تھی، اور تینوں ملزمان اس وقت مفرور ہیں۔ اور جو علی جو مردان ہیں وہ کہتے ہیں کہ زیادتی کا نشانہ بننے والی خواتین کو بلیک میل بھی کیا جاتا تھا، کیمرے لگانے والے اور ساتھی ان کو فون کرتے تھے۔ ایک ملزم کی جانب سے نازیبا ویڈیو وائرل کی گئی، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم ان کو جلد گرفتار بھی کر لیں گے۔ آج اس پرنسپل کو، عرفان کو پیش کیا گیا وہاں پر، تو کورٹ میں جس کو پیش کر دیا گیا جی، یہ گلشن حدید کا جو سکول ہے اسی کے زیادتی کیس میں، اور اس کی ملزم کے جسمانی ریمانڈ کی پولیس کی جانب سے استدعا کی گئی، کہا گیا کہ 7 روز کا جسمانی ریمانڈ ہمیں دیا جائے تاکہ ہم اس کو انویسٹیگیٹ کر سکیں۔ عدالت نے 7 روزہ جسمانی ریمانڈ ملزم کا جو ہے وہ منظور کیا ہے، اور اس کے بعد یہ بھی وہاں پر عدالت میں وکیل نے انکشاف کیا ہے کہ ملزم اکیلا نہیں بلکہ یہ پورا گینگ ہے۔ تو جس کے بعد عدالت نے استفسار کیا کہ یہ عرفان کون ہے۔ عدالت نے کہا کہ ملزم سے بیان لیا ہے یا نہیں، جس پر تفتیشی افسر نے بتایا کہ ملزم سے تفتیش کرنی ہے، مزید ویڈیو بھی تحویل میں لینی ہے۔ اب تک 45 سے زائد متاثرہ خواتین کا معلوم ہو سکا ہے، اور ملزم خواتین کو بلیک میل کرتا تھا، یہ گروہ ہے۔ ملزم سے تفتیش کے بعد مزید کارندے بھی گرفت میں آئیں گے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ملزم کا موبائل فون بھی فرانزک کروانا ہے، جس کے بعد عدالت نے پولیس کی استدعا منظور کر لی اور 7 روز کے جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ اب جو کہتا ہے جی ملزم کے جو تفتیشی افسر نے ایک اور بات کی تصدیق کی ہے کہ ملزم کے خلاف ایک متاثرہ خاتون نے پولیس سے رابطہ بھی کیا ہے۔ متاثرہ خاتون کا بیان ریکارڈ کیا جائے گا، مقدمے کی تفتیش اعلیٰ سطح کی کمیٹی بھی کر رہی ہے، یہ بھی انہوں نے بتایا ہے۔ اب آپ سوچئے اس شخص کا گھنونا چہرہ، کہتے ہیں کہ انسان جرم کرتا رہتا ہے اور یہ بھول چکا ہوتا ہے کہ ایک دن وہ پکڑا جائے گا، اس کا یہ گھنونا چہرہ دنیا کے سامنے آ کر رہے گا۔ اب چہرے پہ اس کی داڑھی ہے، اور یہ شخص جو ہے اس کھیل میں ملوث رہا، کھیلتا رہا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ رسی ڈھیری چھوڑ دیتا ہے اور پھر ایک دن یکدم کھینچتا ہے۔ اب یہ شخص نہ اپنی فیملی کو، نہ اپنے ریلیٹیو کو، نہ کسی زمانے میں کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہا۔ اگر یہ انسان کا بچہ ہوا تو یہ کہیں آنے جانے کے قابل نہیں رہا، اس سوسائٹی کا وہ حصہ رہنے کے قابل نہیں رہا۔ تو پولیس نے اس کو اریسٹ کر لیا ہے، ویڈیوز برآمد کر لی گئی ہیں۔ اب پولیس کی ذمہ داری یہ ہے کہ اس کو آن میرٹ اس کیس کو دیکھے، اتنا ایویڈنس اسٹرانگ کرے کہ یہ درندہ بچ نہ سکے، ورنہ وہ بہنیں بیٹیاں جو عصمتیں لٹوا چکی ہیں اس کے ہاتھوں، وہ انصاف کو ترستی رہیں گی۔ اور ہمارا نظام انصاف تو پہلے ہی اللہ حافظ ہے، لیکن خدا را اس انصاف کے نظام کو بہتر کیجئے اور ان لوگوں کو عبرت کے نشان بنائیے قانونی طور پہ، تاکہ یہ آئندہ کوئی ایسا گھنونا کھیل کھیلنے سے ایک بار نہیں بلکہ 1001 مرتبہ سوچیں۔ اس کیس پہ آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بان۔